अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है गुस्सा। कुरान करीम की वो आयत जिनमें हलम व वक़ार और सब्र व रज़ा का हुक्म दिया गया है, उनसे गुस्सा की कबाहत समझ में आती है। उसी तरह जिन मकामात पर इन ज़ालिमों और जाबरों की मजम्मत की गई है, जो ज़रा ज़रा सी बात पर मुश्तल होकर कमज़ोरों पर सितम ढाते थे, वहाँ से गुस्सा की बुराई ज़ाहिर होती है। वरना कुरान करीम में बारी ताला की निस्बत से गज़ब, गुस्सा का जिक्र तो मुतअद्दिद मकामात पर है, मगर बंदों के हवाले से उसका सराहता जिक्र नहीं है। लेकिन ये बात याद रखने की है कि हर गुस्सा काबिल मज़म्मत नहीं है, बल्कि उसके 3 दर्जात हैं: तफरीत, इफ़रात और एतदाल। तफरीत यह है कि इंसान को बिल्कुल गुस्सा ना आए या बहुत कम आए। ऐसे शख्स के बारे में कहा जाता है कि उसके अंदर रहमियत और गैरत नहीं है। उसी जैसे इंसान के बारे में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिससे गुस्सा दिलाया जाए फिर भी उससे गुस्सा ना आए, वो गधा है। इफ़रात यह है कि कोई शख्स मगलूब अल-गज़ब हो, यहाँ तक कि वो अक्ल, दीन और अताअत के दायरे से निकल जाए और उसके अंदर बसीरत और नज़र व फ़िक्र बाकी ना रहे। एतदाल ये है कि इंसान अक्ल और दीन के इशारे का मुंतज़िर रहे। यहाँ हमीयत का तकाज़ा हो वहाँ वो गज़बनाक हो जाए, और जहाँ हिल्म व वक़ार और सब्र का मौक़ा हो वहाँ अपने जज्बात को काबू में रखे। इस तक़सीम से साबित हुआ कि मुतल्लक़न गुस्सा मज़मूम नहीं। अगर बिलफ़र्ज़ ऐसे होता तो बारी ताला की तरफ से उसकी निस्बत ना होती। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में भी आता है कि बाज़ औक़ात आपको गुस्सा आ जाता था, लेकिन ये गुस्सा अपनी ज़ात की खातिर नहीं होता था, बल्कि शरीयत के अहकाम की पामाली और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के लिए होता था। ऐसे गुस्सा की आपने मजम्मत बयान फरमाई है जो महज अपनी ज़ात के लिए या शैतानी इशारे की तहत हो। अबू दाऊद में हज़रत अतिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुस्सा शैतान से है और शैतान आग से पैदा किया गया है। आग को पानी से बुझाया जा सकता है, लिहाजा जब तुम में से किसी को गुस्सा आए तो उसे चाहिए कि वो वुज़ू कर ले। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को गुस्सा आए और वो खड़ा हो तो उसे चाहिए कि बैठ जाए। अगर गुस्सा जाता रहे तो फबा, वरना उसे लेट जाना चाहिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि एक आदमी ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि मुझे वसीयत फरमाइए। आपने फरमाया, गुस्सा ना किया करो। उसने बार बार दरख्वास्त की, आपने हर बार यही फरमाया कि गुस्सा ना किया करो। सही बुखारी की एक रवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहलवान वो नहीं जो कुश्ती में दूसरे को पछाड़ दे, बल्कि हकीकी पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त अपने ऊपर काबू रखे। अहल अलूम में हज़रत ज़ुल्क़रनैन के हवाले से नकल किया गया है कि फ़रिश्तों में से एक फ़रिश्ते के साथ उनकी मुलाकात हुई तो उन्होंने उससे दरख्वास्त की कि मुझे कोई ऐसी बात सिखाओ जिससे मेरे ईमान और यकीन में इजाफा हो। उन्होंने कहा, गुस्सा ना किया करो, क्योंकि शैतान को इब्ने आदम पर सबसे ज़्यादा कुदरत उस वक्त हासिल होती है जब वो गुस्से में होता है। लिहाजा गुस्सा पी जाया करो और हिल्म व वक़ार से उससे ठंडा कर दिया करो, और देखो उजलत से बचा करो, क्योंकि जब तुम उजलत से काम लोगे तो अपने नसीब से महरूम हो जाओगे। हर करीब और बईद के साथ नरम खुई से पेश आओ,
اور جابر اور ماند نہ بنو۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لوگ دوزخ میں 3 دروازوں سے داخل ہوں گے۔ پہلا دروازہ شبہات کا ہے، کیونکہ شبہات کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین میں شک پیدا ہوتا ہے۔ دوسرا دروازہ شہوت کا ہے، جس کی وجہ سے خواہشات کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت اور مرضیات پر مقدم کیا جاتا ہے۔ تیسرا دروازہ غصے کا ہے، جس کی وجہ سے انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق پر ظلم اور زیادتی کا مرتکب ہوتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جب غصے کی آگ بھڑکتی ہے تو بہت کچھ جلا کر رکھ دیتی ہے۔ عقلی قوا کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں، انسان پر شیطان سوار ہو جاتا ہے، اسے اپنے اوپر اختیار باقی نہیں رہتا۔ اسے غصے نے نامعلوم کتنے گھر اجاڑ دیے۔ میاں بیوی میں طلاق اور جدائی کا سبب اگر معلوم کیا جائے تو وہ عام طور پر غصہ ہی ہوتا ہے۔ چھوٹی سی بات پر میاں بیوی بھڑک اٹھتے ہیں، دونوں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر بولنے کی کوشش کرتے ہیں، تانے دیتے ہیں، گالی گلوچ پر اتر آتے ہیں، اور پھر شوہر صاحب آپ سے باہر ہو کر طلاق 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 کہہ دیتے ہیں۔ بعد میں ایسے شوہروں کو نادم اور شرمندہ ہو کر روتا ہوا دیکھا گیا ہے۔ مفتیان کرام کو یقین دلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو کچھ ہوا غصے کی وجہ سے ہوا اور نہ میرا طلاق دینے کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ حالانکہ طلاق تو بہرحال واقع ہو جاتی ہے، چاہے ہنسی مذاق میں دی جائے یا غصے کی حالت میں۔ قتل و قتال کی بنیاد وجہ تلاش کی جائے تو وہ بھی غصہ ہی ہوگی۔ ایسے واقعات بھی پیش آئے ہیں جب معمولی تو تکار کے بعد ایک شخص طیش میں آ گیا اور اس نے گولی چلا کر یا خنجر گھونپ کر دوسرے کو قتل کر دیا۔ اہل علم نے غصے کی آگ ٹھنڈی کرنے اور اسے اعتدال میں رکھنے کی یہ مختلف علاج یہاں بیان فرماتے ہیں۔ ایک، جب غصہ آئے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یاد کرے، اس سے دل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا خوف پیدا ہوگا اور یہ خوف اسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت پر آمادہ کر دے گا۔ دوسرا، ان حدیث میں غور و فکر کرے جو غصہ پی جانے، عفو و درگزر اور حلم و وقاری کی فضیلت کے بارے میں وارد ہیں۔ تیسرا، اپنے آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عذاب سے ڈرائے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے، اے میرے بندے، تجھے جتنی قدرت میرے بندوں پر حاصل ہے اس سے زیادہ قدرت مجھے تیرے اوپر حاصل ہے۔ اگر تم نے میرے بندوں پر غصے کی وجہ سے زیادتی کی تو قیامت کے دن تجھے میرے غضب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ چوتھا، یہ سوچے کہ غصے میں آپے سے باہر ہو جانا حملہ آور کتوں اور درندوں کے مصابہ ہے، وہ بھی طیش میں آ کر وہی کچھ کرتے ہیں جو انصار کرتا ہے۔ پانچواں، یہ جان لے کہ اسے غصہ اس لیے آ رہا ہے کہ فلاں کام اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق کیوں ہوا ہے، میری مرضی کے مطابق کیوں نہیں ہوا۔ کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مرضی اس کی مرضی سے بہتر ہے۔ چھٹا، غصے کے بعد جو ندامت اور شرمندگی ہوگی اسے یاد رکھنے کی کوشش کرے۔ ساتواں، یہ سوچ لے کہ میں یوں ہی غصے کے ہاتھوں کھلونا بنا رہا تو ہر کوئی مجھ سے نفرت کرنے لگے گا اور میرے اپنے بھی پرائے بن جائیں گے۔ آٹھواں، غصہ آنے کے بعد اپنی حالت بدل دے، کھڑا ہو تو بیٹھ جائے، بیٹھا ہو تو لیٹ جائے یا وضو کرے اور اپنے اوپر پانی چھڑکے۔ نواں، شیطان مردود سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پناہ مانگے۔